प्रोग्राम सदाए हक सुनने वाले तमाम सामाईन को निदा हक का सलाम कबूल हो। दोस्तों, ये बात तो आपको मालूम ही है कि इस प्रोग्राम में हम आपके उन सवालात को शामिल करते हैं जो मसीहियत से मुताल्लिक होते हैं। इस प्रोग्राम को पेश करने का हमारा मकसद सिर्फ ये है कि जनाब मसीह और मसीहियत के मुताल्लिक आपके दिलो दिमाग में किसी भी तरह की गलत फहमी हो तो उसे दूर किया जाए। और इस गलत फहमी को दूर करने के लिए हमारे माहिर इल्मे इलाहियात मोहतरम जनाब खलील हबीब साहिब हमारी मदद और रहनुमाई करते हैं, जो आज भी हमारे स्टूडियो में तशरीफ फरमा है आपके सवालों के जवाबात के साथ। तो आज के प्रोग्राम के लिए हम जनाब मोहतरम खलील हबीब साहिब को खुशामदीद कहते हैं। तो चलिए सामीन, हम अपने प्रोग्राम का आगाज इस सवाल से करते हैं। ये सवाल हमसे पूछा है फौजिया गुल ने इस्लामाबाद से। वो पूछती हैं कि क्या बाइबल इनकलाबी किताब है? क्या बाइबल इनकलाबी किताब है? मोहतरमी, आपकी इनकलाबी से क्या मुराद है? अगर इनकलाबी से मुराद ये है कि क्या आप इसके बलबूते पर हुकूमतों के तख्ते उलट सकते हैं, तो हमारा जवाब ये है कि नहीं। अगर इनकलाबी से मुराद आपकी ये है कि क्या इसकी बुनियाद पर आप लोगों के खून बहा सकते हैं, तो जवाब है नहीं। और अगर आपका सब मतलब यही है कि क्या इससे आप कुश्तों के पुश्ते लगा सकते हैं, तो जवाब है नहीं। लेकिन अगर आपकी मुराद ये है कि क्या इनसे इंसान की फिक्र में इनकलाब पैदा होता है, क्या इंसान के सोचने का अंदाज बदल जाता है, तो हम ये कहेंगे कि हाँ, ये रूहानी इनकलाब की किताब है। वैसे भी आप देखें कि जहां कहीं ये किताब पहुंची, लोगों की हालत बदल गई। एक जमाना हुआ करता था जब लोग बहुत ही जंगली किस्म के हुआ करते थे, वहशी, बर्बरियत के हामिल, एक दूसरे का खून पीने वाले, इंसानों का गोश्त खाने वाले। लेकिन जब ये किताब पहुंची तो उसने उन्हें मुहज्जब बना दिया। लेकिन क्यों ऐसा हुआ? क्यों ये किताब इनकलाब क्यों ले आती है? अगर हम थोड़ी देर के लिए ये फर्ज कर लें कि ये किताब इनकलाब नहीं लाती, अगर हम ये फर्ज कर लें कि इस किताब के मुताले से इंसानों की जिंदगी पे कोई असर नहीं होता, अगर हम ये फर्ज कर लें कि इसके मुताले से इंसान वैसे का वैसा ही रह जाता है, तो फिर आप ये बताइए कि हमारे माहौल में किताब पे पाबंदी क्यों लगाई जाती है? ये किताब लेके कोई फिर रहा हो तो लोग उसे नफरत की निगाह से क्यों देखते हैं? अगर आप ये किताब किसी के हवाले कर दें तो लोग क्यों कहते हैं कि ये हमारे लोगों को गुमराह कर रहा है? इसका मतलब यही होता है कि मुखालिफिन को भी इस बात का पूरा पूरा एतराफ है कि ये किताब इनकलाब बपा करती है, नई फिक्र देती है। आप हर चीज को नए अंदाज से देखने लग जाते हैं। आपके मसाइल वहीं पर रहते हैं। आप ये नहीं कि मसाइल को नजरअंदाज कर देते हैं, बल्कि मसाइल को आप एक और नुक्ता नजर से देखने लग जाते हैं। अब आपकी समझ में आने लग जाता है कि दुनिया में क्या हो रहा है और क्यों हो रहा है। इसी किताब के मानने वाले थे जिन्होंने एक इनकलाब बपा किया। आपको मालूम होगा कि जब नए नए लोग पहुंचे थे अमेरिका में, तो वहां के काले लोगों पर गोरे लोगों ने बड़े मजालिम ढाए। और फिर एक शख्स था जो इस किताब का मानने वाला था, जिसने उस गुलामी के खिलाफ सदाए एहतजाज बुलंद की। इसी किताब के मानने वाले थे जिन्होंने सत्ती की रस्म के खिलाफ एहतजाज किया और कानून पास किया कि ये जुर्म है, कि ये कौन सा इंसाफ है कि जब मर्द मरे तो औरत उसके साथ जल मरे, लेकिन औरत मर जाए तो मर्द आराम की जिंदगी बसर करता रहे, बल्कि दूसरी शादी रचा ले। इस किताब के मानने वालों ने दुनिया में इनकलाब बपा किए। ये इनकलाब रूहानी इनकलाब थे और फिक्री इनकलाब थे, क्योंकि सबसे बड़ा इनकलाब वो नहीं हुआ करता जो आप ताकत के बलबूते पर लाते हैं, क्योंकि वो इनकलाब सिर्फ उसी वक्त तक रहता है जब तक आपके पास ताकत रहती है। तलवार बड़ी बेवफा चीज है, आज आपके हाथ में तो कल किसी और के हाथ में। तो जिसके हाथ में तलवार होती है वही अपनी बात मनवाता है, जिसके पास ताकत होती है वही हुकूमत करता है। लेकिन बदकिस्मती से हुकूमत कभी एक आदमी के हाथ में नहीं रहती। इनकलाबात बपा होते हैं और वो किसी और के हाथ में चली जाती है। लेकिन जब आप फिक्री इनकलाब लेकर आते हैं, लोगों की सोच बदल देते हैं, तो फिर उसे दुनिया का कोई इनकलाब खत्म नहीं कर सकता।
کیونکہ یہ تبدیلی اندر سے آتی ہے، باہر سے نہیں۔ جتنے بھی انقلابات آپ لاتے ہیں، خونی انقلاب، معاشی انقلاب، دوسرے انقلاب، وہ تمام کے تمام باہر سے لائے ہوئے ہوتے ہیں اور ایک وقت کے بعد ان کا اثر ختم ہو جاتا ہے۔ لیکن جو اندر سے انقلاب بپا ہوتا ہے، وہ انقلاب کبھی ختم نہیں ہوتا، اسے دنیا کی کوئی طاقت کبھی مٹا نہیں سکتی، اس کے اثرات ہمیشہ ہمیشہ تک کے لیے قائم رہتے ہیں۔ تو یہ کتاب انسان کے اندر فکری انقلاب پیدا کرتی ہے کہ وہ انسان جو کل دوسرے لوگوں کو اپنا دشمن سمجھتا تھا، آج انہیں اپنا دوست سمجھنے لگ جاتا ہے۔ جو کل تک لوگوں کی جان لینے کی فکر میں تھا، آج وہ لوگوں کی خاطر اپنی جان دینے کو تیار ہو جاتا ہے۔ وہ شخص جو کل دنیا میں ہر قسم کے وائرس پھیلا رہا تھا، آج وہ ان کا علاج کرتا ہے۔ کل جو ڈاکو تھا، آج وہ ڈاکٹر بن جاتا ہے۔ یہ کتاب کے انقلابات ہیں جو لوگوں کی فکر میں لاتی ہے۔ اس کتاب نے معاشی انقلاب بھی پپا کیے ہیں، سیاسی انقلاب بھی لائی ہے، فکری انقلاب بھی لائی ہے۔ آج بھی آپ دیکھ لیجئے کہ دنیا کے وہ ممالک جہاں پہ کہیں آج کل کوئی کسی مسیحیوں کی حکومت نہیں ہے، کوئی مسیحی حکومت نہ کبھی پہلے تھی نہ آج ہے۔ ہاں، مسیحی حضرات کی حکومت ہو سکتی ہے، لیکن مسیحی حکومت کبھی نہیں رہی ہے اور نہ قائم ہو سکتی ہے۔ لیکن آپ یہ دیکھیں کہ آج وہ ممالک جن پہ غیر مسیحی حضرات حاکم بنے ہوئے ہیں، وہاں پہ آپ صفائی ستھرائی کا آنکھ دیکھیے، قانون کی کیفیت دیکھیے، تو آپ کو اس سے بالکل مختلف نظر آئے گی جہاں پہ مسیحی حضرات کا تسلط ہے۔ تو یہ اس کتاب کی تعلیمات پہ اگر عمل کیا جائے تو وہ انقلاب بپا ہوتا ہے کہ جو کتاب آپ سے مسلسل یہ کہہ رہی ہو کہ آپ حقوق اللہ اور حقوق العباد کے درمیان ایک توازن قائم رکھیے، تو اگر ان اصولوں پہ کوئی حکومت قائم ہو تو وہاں پہ کیسے انسانوں کے حقوق پامال کیے جا سکتے ہیں؟ جو کتاب آپ سے یہ کہہ رہی ہو کہ اپنے پڑوسی سے اپنی جیسا پیار کیجیے، اس کا ویسے ہی خیال رکھیے جیسے آپ اپنی ضروریات کا خیال رکھتے ہیں، تو کیا وہاں پہ کوئی غریب ایسا رہ جائے گا جو بھوکوں مرے؟ افسوس اس بات کا ہے کہ کتاب تو انقلاب بپا کرنے کو تیار ہے، لیکن عام طور پر کتاب والے ہی انقلاب نہیں بپا کرنا چاہتے۔ یہ قصور کتاب کا نہیں، یہ قصور ان لوگوں کا ہے جو کتاب کو ماننے کا دعویٰ کرتے ہیں لیکن اس پر عمل پیرا نہیں ہوتے۔ کوئی کتاب اپنی ذات سے کوئی انقلاب بپا نہیں کر سکتی۔ اگر آپ اس کتاب کو پڑھتے نہیں ہیں تو کوئی انقلاب بپا نہیں ہوگا۔ اگر آپ اس کتاب کو پڑھنے کے بعد اس سے متاثر نہیں ہوتے تو کوئی انقلاب بپا نہیں ہوتا۔ اگر آپ اس کتاب کو پڑھنے کے بعد اس سے متفق نہیں ہوتے تو کوئی انقلاب بپا نہیں ہو سکتا۔ اگر آپ اس کتاب کو پڑھنے کے بعد اس سے نہ صرف متفق ہوتے ہیں بلکہ اس پر عمل پیرا ہوتے ہیں تو تب انقلاب بپا ہوتا ہے۔ اس لیے آپ کا یہ سوال کہ کیا بائبل انقلابی کتاب ہے؟ ہاں ہے، اس صورت میں ہے جب آپ اس کی تعلیمات پر عمل کریں، جب آپ اس تعلیم پر عمل کریں کہ اپنے پڑوسی کا ویسے ہی خیال رکھنا ہے جیسے آپ اپنا خیال رکھتے ہیں، اپنے پڑوسی کے خلاف جھوٹی گواہی نہیں دینا ہے، رشوت نہیں لینا ہے، رشوت نہیں دینا ہے، ہر ایک کی جان، مال اور عزت کا تحفظ کرنا ہے، تو ظاہر ہے کہ انقلاب تو بپا ہوگا۔ یہ فکری انقلاب ہوگا، یہ معاشرتی انقلاب ہوگا، یہ کوئی سیاسی انقلاب نہیں ہوگا، یہ اسلحے کے بل بوتے پر نہیں ہوگا بلکہ اخلاقیات کی بنیاد پر ہوگا۔ یہ کتاب آپ کو ایٹم بم بنانے کا طریقہ نہیں بتاتی، کیونکہ یہ انسانیت کو ختم کرنے کے لیے نہیں آئی ہے، لیکن یہ کتاب آپ کو دشمنی ختم کرنے کا طریقہ ضرور بتاتی ہے۔ یہ کتاب آپ کو دوسروں کی فکر کرنے کی تعلیم دیتی ہے، یہ کتاب آپ کو دوسروں کے بارے میں سوچنے کی تعلیم دیتی ہے، یہ کتاب محبت کے بیج بوتی ہے اور محبت کی فصل کاٹنے کی امید پر زندگی گزارنے کی تعلیم دیتی ہے۔ یہ کتاب انقلاب ہے، کیونکہ کتاب خدائے انقلاب ہے۔ آپ کو معلوم ہوگا کہ جب مسیح اس دنیا میں آئے تو تاریخ سے اتنی زور سے ٹکرائے کہ اس کے دو حصے کر دیے، ایک زمانہ قبل از مسیح، ایک زمانہ بعد از مسیح، تو ایک ایسا انقلاب بپا کیا۔ تو یہ کتاب انقلابی ہے، لیکن اخلاقی طور پر انقلابی اور فکری طور پر انقلابی، لیکن اسلحے کے زور پر انقلابی نہیں۔
सामीन, हमें आपकी राय का इंतजार रहेगा। अगर आप हमसे बजरिया SMS राब्ता करना चाहते हैं तो हमारा नंबर है 03102040306। नंबर एक मरतबा फिर से दोहरा देती हूँ, 03102040306। इस नंबर पर आप हमें अपना SMS भेज सकते हैं। अगर आपको अंजील शरीफ का मुफ्त नुस्खा हासिल करना है तो अपना मुकम्मल पता भी हमें SMS कर दें। हम आपको बजरिया डाक मुफ्त नुस्खा भेज देंगे। इसके अलावा आप हमारी वेबसाइट पर जाकर किसी भी वक्त हमारे सारे प्रोग्राम सुन सकते हैं। हमारी वेबसाइट का पता है www.sadaihaq.com। एक मरतबा फिर से बता देती हूँ, हमारी वेबसाइट का पता है www.sadaihaq.com। अब अपनी मेजबान निदा हक को इजाजत दीजिए। इंशाअल्लाह अगली दफा एक नए सवाल और उसके जवाब के साथ आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। खुदा हाफिज।